बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। कितनी ही बेटियों ने मुख्तलिफ़ शहरों से और मुख्तलिफ़ मुल्कों से रब्ता करके ये पूछा है कि अगर हमारे वालिदैन सारी उम्र बाहम लड़ते रहे हों, बदसलूकी का मुजाहरा करते रहे हों, एक दूसरे को तकलीफ़ और अज़ियत देते रहे हों, तो हम भला क्यों शादी करें? हमारे साथ भी यही अंजाम होगा और हम भी इसी ज़िल्लत से, इसी ख्वारी से और इसी नाखुशी के साथ जिएंगे। ये बहुत अहम सवाल है। इस सवाल पे और इसके मुमकिन जवाब पे हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ और सवाल जो छोटे छोटे मुख्तलिफ़ कमेंट्स की सूरत में आते हैं। एक बात याद रखिएगा कि जब हम रिकॉर्डिंग कर रहे होते हैं तो कभी कभी ऐसा होता है कि बिजली चली जाए या एसी बंद हो जाए, तो उस वक्त दो ऑप्शन होते हैं, हम बंद कर दें तो फिर आप उस रोज़ की वीडियो से महरूम रह जाएंगे। सो आवर कन्विक्शन और जो पैशन है वो अपने काम से है कि हमें ये काम हर सूरत में मुकम्मल करना है। चूँकि लाइट कैमरे के साथ चल रही होती है, पर उस बीच में जो मुझ पे बीतती है कि पूरा जिस्म पिघलने लगता है और जो ज़ाहिर है गर्मी आपके आसपास होती है, आपके कपड़े, आपका माथा, आपका गला उस पसीने से चमकने लगता है। ये मुझको भी नज़र आ रहा होता है, महसूस हो रहा होता है, पर मैं जानता हूँ कि ज़िंदगी की प्रायोरिटीज़ हमेशा तय करनी होती है। कभी भूख और प्यास हम तय करते हैं कि ये प्रायोरिटी है तो हम उसके साथ जीते हैं, कभी मोहब्बत तय करते हैं, कभी ये गर्मी और सर्दी तय करते हैं, पर उसके बीच में अगर बड़ा ख्याल तय होगा तो ज़िंदगी कामयाबी के अगले स्टेप पे जाती है, वरना तो हम हर दफ़ा हाथ झाड़ के वहीं बैठ जाएं। इसी तौर पर एक बात और याद रखिएगा, जब हम बात कर रहे होते हैं तो बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि कभी कुछ जुमले आगे पीछे हो जाते हैं। ये इंसान, चूँकि इंसानी बस में सारी चीज़ें नहीं होती, तो ऐसा नहीं होता कि पता नहीं चलता। ये हो सकता है कि लीमू खुश्क जिल्द की बजाय नरम जिल्द पे चला जाए, तो उस वक्त दो ऑप्शन होते हैं, या तो उसकी एडिटिंग की जाए, उसको देखा जाए, उसको काटा जाए और उसमें काफ़ी वक्त लगता है। दूसरा ये सोच के कि कुछ चीज़ें कॉमन सेंस की हैं, जिसने इस बात को जाना होगा, जो इसकी प्रैक्टिस जो होगी वो जानेगा कि ये स्लिप ऑफ टंग है, तो इसको कहा भी स्लिप ऑफ टंग जाता है। तो बराह करम डंडे सोटे लेके एहतसाब करने ना बैठ जाया करें। वैसे देखें, ये आपका हक है कि जब मैं कोई बात कर रहा होता हूँ, ये बात वो होती है जो मैंने सोची, मैंने समझी होती है और उस पर मेरा बिलीव या यकीन होता है। मैं किताबों से पढ़ के या किसी का तर्जुमा करके आपको बात नहीं बताता है। वो बातें जिन्हें मैंने लुकमे के तौर पे खाया होता है, उनका मज़ा चखा होता है और मेरे वो खून में उतरी होती है, वो बात मैं आपसे कहता हूँ। इसलिए वो मेरे दिल की आवाज़ होती है, वो बहुत मोहब्बत के साथ मैं आपको पेश कर रहा होता हूँ, वो जाके दिल पे ही लगती है। क्योंकि इसे कहते हैं दिल को दिल से राह होती है और जो दिल है वो दिल से बात करता है। हाँ, कभी कभी कोई बात आपको पसंद ना आए तो उस पर गुस्सा करने की बजाय बंदा दरगुजर कर लेता है। कुछ चीज़ें हमारे बिलीव से या हमारे ख़याल से थोड़ी फ़र्क होती हैं, पर वो फ़र्क ही तो ज़िंदगी को बेहतर बनाता है। अगर हम सारे दाल रोटी खाते रहें और खाते चले जाएं तो हम सारी उम्र कभी बेहतर खाने का जायका भी नहीं चख सकेंगे। बेहतर खाना हम तभी चखते हैं जब हम उसको मानते हैं, उस पर सोचते हैं, उस पर गौर करते हैं और आगे चलते हैं। खातिन हज़रात, ये जो सवाल था कि अगर वालिदैन सारी उम्र लड़ते रहे हों, देखिए ये ऐसे ही है जैसे आप सोचें कि फ़लाँ को हादसा पेश आया था तो मुझे ज़रूर पेश आएगा। बहुत मुमकिन है उसने नादानी की हो और वहाँ ब्रेक ना लगाई हो जहाँ ब्रेक लगानी चाहिए थी, वहाँ उसने स्पीड तेज़ कर दी हो जहाँ स्पीड को मध्यम रखना था। ज़िंदगी में बहुत सारी जगहों पे प्रिकॉशन मेजर्स के बोर्ड लगे हुए होते हैं जिनका हम ख्याल नहीं करते। जब हमारे वालिदैन आपस में लड़ते हैं, तू तकार करते हैं और कभी कभी कुछ लोगों के अब्बा जी अपनी ताकत के ज़ोम में अपनी बीवी पे हाथ उठाते हैं, तो देखें बच्चे उस वक्त रोते हैं, बच्चों को बहुत बुरा लगता है, बच्चों की रूह तक उसका असर जाता है। पर यही बच्चे जब थोड़े बड़े होते हैं और कमाने लग जाते हैं या उनको अकल और शऊर आ जाता है, तो वही अपने बाप के साथ बैठ के, अपनी माँ के साथ बैठ के दोनों का फ़ैसला नहीं करते। बच्चे फ़ैसला नहीं कर सकते, बच्चे बहुत जजमेंटल भी नहीं हो सकते, पर बच्चे अपना कंसर्न बता सकते हैं कि मेरी प्यारी अम्मा, आपकी बदज़ुबानी की वजह से, आपके आगे बोलने की वजह से, जब आप अब्बा की बात पे आगे से तड़ फायरिंग करती हैं तो आपने कभी नोटिस नहीं किया गुज़श्ता 20-22 सालों से हमेशा आग लग जाती है। तो मेहरबानी किया करें, फायरिंग करने के लिए मुंह मोड़ लिया करें।
کمرہ چھوڑ دیا کریں, اس موقع پہ درگزر کر دیں, اس لیے کہ جو آپ کرتی رہی ہیں اس کی وجہ سے آپ کے بیٹے اور آپ کی بیٹیاں, صرف وہی نہیں, آپ کا میاں, پورا گھر اور کبھی کبھی تو پوری فیملی اس عذاب کو سہتی. اسی طور پہ باپ سے کہنے والا بھی بیٹا اور بیٹی بن جاتے ہیں جب ذرا بڑے ہو جاتے ہیں. اگر وہ باپ سے یہ کہیں کہ پیارے بابا آپ طاقتور ہو, آپ مرد ہو, آپ کے اندر رب نے ہمت زیادہ رکھی ہے, آپ کے اندر رب نے طاقت زیادہ رکھی ہے, پر پلیز اس طاقت کو اس کمزور سی عورت پہ جو بڈھی ہو گئی ہے, جس کے اعضاب بھی پوری طرح کام نہیں کرتے, پر آپ کا غصہ کم نہیں ہوتا اگر وہ نادانی کرتی رہی ہے. پر عورت تو ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو ٹیڑھی, یہ سیدھی جب آپ کرنے کی کوشش کرو گے تو ٹوٹ جائے گی, اور اس کو صرف سمجھا بجھا کے تھوڑا سافٹ کیا جا سکتا ہے, ذرا لینینٹ کیا جا سکتا, اس کو بالکل ٹھیک نہیں کیا جا سکتا. بالکل ٹھیک کرنے کی عمر وہ ہوتی ہے جس میں آپ ہیں, جب آپ کا دل مانتا ہے, جب آپ کے کان سنتے ہیں, اور جب آپ کی روح آمادہ ہوتی ہے. دیکھیں آپ ایک لقمہ لیتے ہو, آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس میں نمک زیادہ ہے یا مرچ زیادہ ہے. آپ کو اگر عقل ہوتی ہے تو آپ اس میں آٹا ڈال کے نمک کم کر لیتے ہیں, مرچ کا ہو تو آپ اس میں پانی ڈال دو گے, گھی ڈال دو گے, سبزی اور ڈال دو گے, کچھ کم ہو جائے گا. جو زندگی آپ نے گزارنی ہے یہ وہ سالن نہیں ہے جو آپ کے باپ نے پکایا تھا, یہ وہ کھانا نہیں ہے جو آپ کی اماں نے پکایا تھا اور اب وہ سمیلش ہو گیا ہے. میرے رب نے آپ کے لیے زندگی نئی بنائی ہے, شاندار, عمدہ. اور اگر آپ اس میں کسی غلطی کی وجہ سے, کسی آدمی, ایک ماں اور ایک باپ کے غلط فیصلوں کی وجہ سے اپنی زندگی کو عذاب بنانا چاہتے ہو تو اٹس اپ ٹو یو. اگر آپ ان دونوں کے رویوں کو ضرب دے کے بڑھانا چاہتے ہو کہ چونکہ میری ماں بھی بولتی تھی میں اس سے زیادہ بولوں گی, میری ماں تو برتن نہیں اٹھا کے مارتی تھی میں ماروں گی, میری ماں تو گالیاں نہیں نکالتی تھی تو میں نکالوں گی, اوکے آپ کر سکتے ہیں. پر اس کا بالکل جو وائس ورثہ ہے وہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ سوچو کہ میری ماں جس بات پہ میرے باپ کی دل آزاری کرتی تھی وہ میں نہیں کروں گی, جس بات پہ عزیزوں کے آنے پہ وہ کھانا پکانے اور پلانے کی بجائے سر پہ پٹو باندھ کے ایک جگہ بیٹھ جاتی تھی اور کہہ دیتی تھی کہ میں ان کے لیے کچھ نہیں کروں گی, اور جو ہر آنے جانے والے کی دل آزاری کرتی تھی, تو آپ سوچتے ہیں کہ میں یہ نہیں کروں گی. جو اپنی دوستوں کے لیے ایک آزار کا باعث بنے ہوئے ہوتے ہیں کہ جب وہ گھر آتی تھی ان کی بھی وہ دل آزاری کرتی تھی, ابا بھی یہ کرتے تھے. تو یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو عقل والوں کے لیے اشارے ہیں, اور ہمیشہ عقل مند لوگ دنیا میں غالب رہتے ہیں. عقل مند لوگ جو سوچنے والے ہوتے ہیں, رب بھی انہی کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ کم عقل اور عقل والے برابر ہو سکتے ہیں, سوچنے والے اور نہ سوچنے والے برابر ہو سکتے ہیں. تو کبھی جذباتی ہو کر یہ سوچ کر کہ فلاں نے خودکشی کی تھی میں بھی کر لیتی ہوں, جی کیجئے, اور اس کے بعد ساری عمر کا اس کو موت کبھی نہیں ہے عذاب سہیے. اور جن لوگوں کی غلطیوں سے کسی کی زندگی, کسی کا گھر, کسی کے رنگ, کسی کی خوشیاں کم ہوئیں, تو بس آج طے کیجئے کہ جب آپ کی باری آئے گی تو آپ اپنے اسپاؤس کے ساتھ, اسپاؤس کہتے ہیں جو آپ کا دوسرا لائف پارٹنر ہوتا ہے, وہ ساری غلطیاں نہیں کرو گے. وہ شک والی, وہ آگے سے بولنے والی, وہ اس کو ڈس رسپیکٹ کرنے والی, وہ اس کے ماں باپ کی عزت نہ کرنے والی, وہ اس کے ساتھ ہر وقت حالت جنگ میں رہنے والی. جب آپ حالت جنگ میں رہو گے تو سکھ کہاں سے آئے گا, سکون کہاں سے آئے گا. میرا رب آپ کی زندگیوں کو سکھ سے نوازے, سکون سے نوازے, اور کبھی کسی کو دیکھ کر غلط فیصلے کی نیو یا بنیاد نہ ڈالیے گا, یہ آپ کی زندگی کو برباد کر دے گا. اور یہ بہت مضبوط فیصلہ نہیں ہوگا, یہ بہت کمزور فیصلہ ہوگا. میرا رب آپ کو سلامتی دے اور اچھے فیصلے کرنے کی ہمت اور توفیق دے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.